शनाज़ टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं इस कहानी के पक्के हिस्से पर, जिसमें मुसन्निफ़ उस लड़की को नाश्ता करवाने लेके जाता है जो उसकी मुलाकात उसकी रात को एक रोड पे हुई होती है। अगर आपने इसका पहला किस्त नहीं देखा तो वो देख लीजिए ताकि आपको इस कहानी का असल मज़ा आए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का दूसरा एपिसोड। मैं भी रात से जाग रहा था, जिसकी वजह से मुझे भी भूख लग रही थी। मैं पैसे देकर गाड़ी में आ गया, क्योंकि गाड़ी थोड़ी दूर खड़ी थी होटल से और अभी हल्का हल्का अंधेरा था। और कराची के हालात इतने अच्छे नहीं हैं कि इतनी सुबह किसी औरत को अकेले गाड़ी में छोड़ा जाए, ख़ास तौर पर सुराबगोड जैसी जगह पर तो बिल्कुल नहीं। गाड़ी में बैठते ही मैंने कहा, आप पिछली सीट पर चली जाएं और आराम से नाश्ता कर लें। उसने जी अच्छा कहा और गाड़ी का दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, जो कि हमेशा की तरह नहीं खुला, क्योंकि दरवाज़े में लगा केचर अंदर से टूटा हुआ था, जिसकी वजह से वो आम बंदे के लिए खोलना मुश्किल था। मजबूरन मुझे उतर के उसके लिए दरवाज़ा खोलना पड़ा। इतनी देर में नाश्ता आ गया। मैंने नाश्ता करते हुए उसे बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया। वजह ये थी कि वो आराम से नाश्ता कर ले, भूख थी किसी शर्म में ना रहे। मैं ख़ुद भी नाश्ता करने लगा। कुछ ही देर में मुझे इसकी आवाज़ आई, सर पानी चाहिए। ओह सॉरी, मुझे ख़याल नहीं रहा। मैंने ये कहते हुए चाय का कप डिशबोर्ड पर रखा और पानी लेने जाने लगा तो उसने रोका, सर आप नाश्ता कर लें फिर ले आइएगा। मैं उसकी बात को नज़रअंदाज करके बाहर चला गया। मुझे याद ही नहीं था जब इंसान कुछ घंटों बाद खाना खाता है तो उसे पानी की ज़रूरत होती है। उसने तो 3 दिन से कुछ नहीं खाया था। मैंने मिनरल वाटर की बोतल ली और जल्दी से वापस आ गया। ये ले मैम, पानी की बोतल उसकी तरफ बढ़ाते हुए मेरी नज़र इत्तेफाक के तौर पर उसकी गर्दन पर पड़ी, जहाँ रेड रेड निशान नज़र आ रहे थे। ऐसा लग रहा था किसी ने तशद्दुद किया हो। उसने पानी की बोतल पकड़ते हुए जज़ाकल्लाह कहा, जो कि मुझे काफ़ी अजीब लगा। नाश्ते से फारिग होकर मैंने उससे पूछा कि मैम आपको कहाँ उतारूं? सर जहाँ आपका दिल करे उतार दें, मेरा कोई घर नहीं। इसकी आवाज़ में पछतावा था। मुझे हैरानी हुई कि जिस्म फरोश ही सही, मगर ये कैसा जवाब है? घर तो होगा, भले रेंट का ही सही, या कहीं तो रहती होगी। शायद उसने मेरी आंखों में सवाल पढ़ लिया था। सर मैं रहती हूँ इगर में किसी के पास, लेकिन अब मुझे वहाँ नहीं जाना, मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता। उसकी ज़मीर गवारा ना करने वाली बात पे मेरा दिल चाहा ज़ोर से कह के हाँ लगाऊं और उससे कहूँ, मोहतरमा आप किस ज़मीर की बात कर रही हैं? जिस्म फरोशी करते वक्त ज़मीर किधर जाता है? लेकिन मुझे ये बातें करने का हक़ नहीं था। अब मुझे भी उलझन हो रही थी कि इससे कैसे पीछा छुड़ा। परेशान ना हो, मैं यहीं उतर जाती हूँ। और सर मैं ख़ानदानी जिस्म फरोश नहीं हूँ, बस गलती की वजह से फंस गई हूँ। मेरा ज़मीर हर रोज़ मुझ पर लानत करता है, लेकिन मजबूर हूँ, क्या करूँ, कोई राह नज़र नहीं आती। मैंने पलट कर देखा तो उसकी आंखें भीगी हुई थी। मुझे ऐसा लगा जैसे उसने मेरी सोच पढ़ ली हो। इसी के दिल का हाल अल्लाह ही जानता है। मुझे कोई हक़ नहीं है कि ऐसा फतवा दूँ। क्या पता वो वाकई ही मजबूर हो। इसी असना में उसने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और उतर गई। अब मैंने उसे गौर से देखा तो वो वाकई किसी अच्छे ख़ानदान से थी। पता नहीं किस वजह से गंदा काम करने पर मजबूर थी। वो घूम के मेरी साइड पे आई और मेरी आंखों में आंखें देखते हुए बोली, सर आज आपने बहुत बड़ा एहसान किया है मुझ पे। भूखे को खाना खिलाना अल्लाह को बहुत पसंद है। मेरे पास जिस्म के अलावा कुछ भी नहीं है देने के लिए। मुझे पता है वो आप लेंगे नहीं। मैं गुनहगार हूँ, लेकिन आपके इस अमल का अजर अल्लाह आपको ज़रूर देगा। अल्लाह हाफ़िज़। एक पेशावर जिस्म फ़रोश औरत से इस किस्म की गुफ्तगू की मुझे तवक्को नहीं थी। पेशावर औरतें तो मदद भी अपना हक़ समझ के वसूल करती है। जब मैं ख़यालों से बाहर आया तब वो काफ़ी दूर जाती दिखाई दी। मेरे दिल में अचानक रोशनी फैली कि यार इसकी मदद करनी चाहिए, आगे उसकी मर्ज़ी। ने गाड़ी स्टार्ट की और बैक करके जिस तरफ वो जा रही थी इधर मोड़ दी। 1 मिनट से भी पहले मैं उसके बराबर पहुंच गया। गाड़ी रोक के मैंने हाथ के इशारे से उसे बैठने के लिए कहा। उसने एक नज़र मेरे चेहरे को गौर से देखा, फिर दूसरे लम्हे उसके चेहरे पर बला का सुकून था। उसने फ्रंट दरवाज़ा खोला और मेरे बराबर आके बैठ गई। गाड़ी गियर में डालते हुए न जाने
مجھے اپنے اندر کیوں سکون محسوس ہو رہا تھا۔ گاڑی چلتے ہی اس نے اپنے آنکھیں موند لی اور سر سیٹ سے ٹکا لیا۔ میں نے ایک نظر غیر ارادی طور پر اس کے چہرے کو دیکھا جہاں اب سکون ہی سکون تھا۔ میں اب سوچ میں پڑ گیا کہ اس کی مدد کا ارادہ تو کر لیا ہے، لیکن اس کی مدد کروں کیسے؟ اگر میری وائف میرے پاس ہوتی یا بچے ہوتے تو اس کو اپنے گھر میں رکھ لیتا، لیکن میں اکیلا رہتا تھا، اس لیے ایسا رسک لینا بہت خطرناک تھا۔ پہلے سوچا ماموں سے بات کرتا ہوں، لیکن پھر خود ہی اپنی بات کی نفی کر دی، کیونکہ ماموں نے کہنا تھا پیسے دے دو کچھ اور چلتا کرو۔ لیکن مجھے پتا تھا اس مسئلے کا حل پیسہ نہیں ہے۔ میں اسے پیسے دے دیتا جتنے بھی، لیکن وہ ان پیسوں سے خود کو اس گندگی سے نکال نہیں سکتی تھی۔ میں ایک مال کی پارکنگ میں گاڑی پارک کی اور اتر کے باہر آ گیا۔ وہ شاید سو گئی تھی، میں نے بھی یہی مناسب سمجھا کہ کچھ دیر سو لے۔ میں نے اپنے ہیڈ کو کال کی کہ سر آج میں آفس نہیں آ سکوں گا، کچھ ذاتی کام آ گیا ہے اچانک۔ دوسری کال اپنے آفس میں کولیگ کو کی کہ پی اے کو کہہ دو کہ میں کوئی میٹنگ اٹینڈ نہیں کر سکوں گا، کسی کلائنٹ کو ٹائم نہ دے۔ کال سے فری ہوا تو جا کے پھر سوئی وہیں اٹک گئی کہ اسے رکھوں کہاں۔ پہلے سوچا دوستوں سے بات کرتا ہوں۔ میرے 2 دوست شادی شدہ تھے، ایک کی بیوی بہت شکی مزاج تھی، دوسرا ویسے ہی کافی رنگین مزاج تھا، ان والا پلان بھی خود ہی کینسل کر دیا۔ پھر سوچا کہ کوئی مکان رینٹ پہ لے لیتا ہوں۔ کافی جاننے والوں کو کال کی، مگر سب نے پہلے پوچھا کہ کیا کرنا ہے رینٹ پہ، اپنا مکان کدھر ہے؟ ہمارا اپنا گھر ہے، نہ آ جاؤ، رینٹ پہ لینے کی کیا ضرورت ہے؟ آخر تنگ آ کے 2-3 پراپرٹی والوں سے بات کی، لیکن وہ مکان بہت کا رینٹ زیادہ مانگ رہے تھے۔ اسی سوچ و وچار میں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہمیں یہاں رکے 2 گھنٹے سے زیادہ کا وقفہ ہو گیا ہے۔ پارکنگ میں جو چوکیدار تھا اس نے آ کر پوچھا سر کوئی وجہ ہے کیا؟ آپ کافی دیر سے یہاں پر کھڑے ہیں۔ میں نے بتایا میم کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اس لیے رک گیا تھا۔ پھر وہ سو گئی، سوچا کچھ دیر سو لیں تو جاتے ہیں۔ گارڈ کے جانے کے بعد اچانک مجھے اپنے آفس کا گارڈ یاد آ گیا جس کا گھر ایک کچی آبادی میں تھا، اور مجھے اس نے ایک بار کہا تھا کہ اب گھر کا اوپر والا حصہ خالی ہو گیا ہے، اس لیے خرچہ پورا نہیں ہوتا، دعا کریں شاہ جی کوئی کرایہ دار مل جائے۔ میں نے فوراً آفس کال کر کے کال آپریٹر کو گارڈ سے بات کروانے کے لیے کہا۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے اس کی آواز سنائی دی، السلام علیکم شاہ صاحب۔ وعلیکم السلام، خادم حسین کی حال ہے تیرا؟ بس صحیح مولا دا کرم ہے۔ خادم حسین تیرا مکان رینٹ پہ چڑھ گیا ہے؟ نہیں صحیح، بہت پریشان ہوں، اگر وہ چڑھ جائے تو بچوں کی فیس کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اوکے، وہ مکان رینٹ پہ مجھے چاہیے، میری کزن ہے، ان کا گھر والوں کے ساتھ کوئی مسئلہ چل رہا ہے، وہ رہیں گی، کرایہ میں دوں گا اور ساری ذمہ داری میری ہے، اور یہ بات آفس میں پتہ نہ چلے کسی کو۔ سائیں باقی سب تو ٹھیک ہے، لیکن میں آپ سے کرایہ لیتا اچھا نہیں لگتا۔ مجھے پتا تھا وہ مجھ سے کرایہ نہیں لے گا، میں نے یہ بتا کے غلطی کی تھی کہ کرایہ میں دوں گا، اس لیے فوراً بات بدلی کہ کرایہ وہ لڑکی دے گی، میں صرف اسے گھر لے کے دوں گا، جس پہ وہ راضی ہو گیا۔ ٹھیک ہے صاحب جی، اگر ایسا ہے تو آپ چلے جائیں، میں گھر کال کر دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے خادم حسین، اللہ حافظ۔ میں نے رب کا شکر ادا کیا کہ یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ میں نے گاڑی میں آ کے دیکھا تو وہ ابھی تک سو رہی تھی۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور پارکنگ سے روڈ پہ لے آیا۔ موبائل میں وقت دیکھا تو 10 بج رہے تھے۔ ہم اس وقت پیراڈائز بیکری کے سامنے سے گزر رہے تھے کہ اچانک ایک خیال میرے ذہن میں ابھرا۔ میں نے کچھ فاصلے پر واقع فیصل بینک کی طرف گاڑی ٹرن کر لی، پارکنگ میں گاڑی پارک کی اور اے ٹی ایم میں داخل ہو گیا اور کارڈ انٹر کر کے 20,000 کا فگر ڈالا۔ جب میں واپس گاڑی میں آیا تو وہ جاگ چکی تھی۔